माजिद अल्ताफ बुखारी साहब जिंदाबाद, अल्ताफ बुखारी साहब जिंदाबाद, अनवर साहब जिंदाबाद, रजी अकबर फारूक साहब जिंदाबाद, अनवर साहब अनवर साहब आगे बढ़ो, कैसे भाई किस साइड में आप अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। यहाँ पर मेरे आपने यहाँ पे खत्म की आशफ साहब ने मामले से आप दो आलम साहब कह रहे हैं कि दो आलमदारी आलम साहब कह रहे हैं, तो ऐसा है कि अब पीरजादा साहब को हम बोल सकते हैं बाहर का, तो पीर साहब को हम बोल सकते हैं बाहर का, लेकिन अली रातर साहब आपका है जिसका हर कुछ यहाँ अपनी पार्टी दूसरा मैं आप से एक और गुजारिश करूंगा, एक बार और आपको तरगीब दूंगा कि जो फैसला मैंने किया आप जो इस चीज के हक में नहीं है वो हाथ ऊपर मत करना, जो इस चीज के हक में है कि जो फैसला मैंने ये किया कि आप इस चीज के आप मुतमिन हो, वो जो कहते हैं हाफिज या कोई दूसरा जरिया इख्तियार करे, ऐसी नरबियत ही नहीं क्या करते। हम मैं यहाँ मैं अपनी जाती बात कहूँगा, चूंकि मैंने इस इलाके की नुमाइंदगी की है और हमेशा ये जो घर का जुल्म होता है उसको उसी तरह मेरे जो घर के अफराद हैं सारे खुशी से रहें। वही एक जब नुमाइंदा बनता है तो नुमाइंदे के अंदर भी बड़ी दर्द होती है कि मेरा इलाका किस तरह से खूबसूरत रहे, यहाँ के लोगों में कैसे हम इनकी जिंदगी को बेहतर बना पाए, इनको खुशी रहे, इनको कोई तकलीफ ना मिले। लेकिन जैसे अनवर साहब भी कह रहे थे कि हमारी बदकिस्मती थी कि हमारे आप लोगों ने हुसैन 6 साल का मंजिल लिया, लेकिन 3 साल के बाद भी हुकूमत चली गई। लिहाजा हो सकता है कहीं में ये भी हो सकता है कि लोग मुकाबला कर, पीरजादा साहब 18 साल था, पीरजादा साहब ने इतने काम किए और दूसरी तरफ उत्तर अली दाखिल के अंदर था, लेकिन जहन में ये नहीं रहता है कि कहाँ 18 साल और कहाँ 3 साल। लेकिन तब भी मैं आपको ये कहूँगा, आपका मेरे साथी का जिन्होंने मुझे उस टाइम सपोर्ट दिया है उनका सिर ऊंचा रहना चाहिए, क्योंकि हमने जो किया है वो किसी ने नहीं किया। हमने मैं वसूल से कर रहा हूँ, पहले 70 साल में 18 साल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं 70 साल की बात कर रहा हूँ। 1947 से लेकर 2014 तक जो हुआ है यहाँ, वो एक तरफ आप तराजू में डाल दीजिए और दूसरी तरफ आप ये 3 साल में ऊपर रहीम नाज़िर ने क्या दिया है वो डाल दीजिए। इंशाल्लाह मेरे साथियों का सिर ऊंचा रहेगा। सबसे बड़ी बात आपको याद होगा, यहाँ ठेकेदारी कुछ लोग करते थे, मैं कहूँगा कि जंगल की ठेकेदारी, हमारे भी यहाँ साथी भी बैठे जो जंगल की ठेकेदारी करते हैं, उससे पहले यहाँ 8-9 लोग करते थे इस इलाके में। जब मैं आ गया तो कम से कम इंशाल्लाह मैं बहुत मुतमईन हूँ, क्योंकि मैं भी चाहता था कि जिस इलाके की मैंने नुमाइंदगी की है, जो मैंने शुरुआत किए हैं, उस शुरुआत को आगे लिया जाए। तो मैं भी सोचता था कि कोई बासलाहियत आदमी आ जाए जिसमें जज्बा हो, जो लोगों के साथ मेल मिलाप रखता हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह अनवर साहब की शक्ल में मुझे नज़र आता है कि अनवर साहब में वो सलाहियत है कि एक तो जज्बा है कि ये लोगों के साथ जुड़ा रहना चाहता है, उनकी हर मुमकिन मदद करना चाहता है, और साथ साथ इंशाल्लाह डेवलपमेंट का मैप जो है वो भी इसके जहन में होगा और हमारी भी मदद उसमें शामिल होगी। मुझे उम्मीद है कि इस इलाके में काफ़ी इम्प्रूवमेंट हमारी आ जाएगी। अगर आप मुझे कहेंगे ज़ाती तौर खुदा गवाह है, मुझे नहीं लगता है कि कोई टफ होगा, लेकिन ये तो ये भी नहीं मानेंगे हम कि बिल्कुल हम किसी को नज़रअंदाज करते हैं।
ان کا بھی جو ہماری مخالف ہے ان کا بھی اپنا حصہ ہے، لیکن مجھے پوری امید ہے کہ باری اکثر سے ہمارا کینڈیڈیٹ جیت جائے گا۔ جناب میں ایک چیز بتا دوں گا آپ کو، ہمارے باپ داداؤں نے قربانی اس لیے نہیں دی تھی شخصی راج کو ہٹا کے دوسری شخصی راج کو قائم کرنے کے لیے، انہوں نے قربانی دی تھی یہاں ایک باوقار زندگی لوگوں کے لیے ملے، اس کے لیے دی تھی، یہاں ترقی ہو، یہاں غربت ختم ہو، یہاں بے روزگاری ختم ہو، لیکن یہ تو نہیں کیا تھا کہ ایک شخصی راج کو ختم کر کے آپ دوسرے شخصی راج کو جنم دے دیں گے۔ اب ٹھیک ہے، شیخ صاحب نے حکومت کی، پرائم منسٹر رہا، اس کے بعد اس نے پرائم منسٹر بھی گنوا دی اور پھر چیف منسٹر آ گیا، اس کے بعد کیا فاروق اللہ کے بغیر کوئی نہیں تھا، اس فاروق صاحب کے بعد پھر عمر صاحب کو ہی آنا ہے کیا؟ اور ابھی آپ آج کی ڈیٹ میں دیکھیے عمر صاحب ہی نہیں وہاں وہی نہیں رکنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہماری جو ابھی نوزائید ہیں ان کو بھی آگے لے جائیں گے، اور آ رہے ہیں آج اپنے بچوں کو، عمر صاحب کے بچے بھی آج آپ دیکھ رہے ہیں ان فنکشن میں وہ اٹینڈ کرتے ہیں۔ نہ صرف یہ، وہی حال پی ڈی پی میں بھی ہے۔ ٹھیک ہے، مفتی صاحب کو اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، ان کی بڑی دین ہے، ان کی ہم بڑی قدر کرتے ہیں، انہوں نے کافی کچھ اس ریاست کے لیے کیا، لیکن اس کے بعد محبوبہ جی کے بغیر کوئی نہیں تھا، اور محبوبہ جی کے بعد اب کیا اس کی بیٹی کو ہی ہمیں آگے لانا ہے۔ لہٰذا میں کہہ دوں گا سب سے بڑی قربانی جو آج ہمیں دینی ہے وہ اس شخصی راج کو، یہ جو خاندانی راج ہے اس کو ہمیں نکارنا ہے اور اس کو ہمیں ختم کرنا ہے۔ کہ ان کی اپنی پلاننگ ہوگی، ہر پارٹی دیکھتی ہے کہ ہمارا کینڈیڈیٹ جیت پائے۔ مجھے لگتا ہے شاید ان کو لگا ہوگا کہ زیادہ بٹوارا ہونے سے ان کو بھی کوئی فائدہ نہیں، لیکن شاید میری نظر میں وہ بھی ان خاندانی پارٹیز کو ووٹ نہیں دے دیں گے۔ اگر ان کے جو ہمدرد ہیں اگر وہ ووٹ دینا چاہیں گے، مجھے لگتا ہے وہ ان سے ہٹ کے ووٹ دے دیں گے۔ جس طرح پارٹی کو تمام پارٹیوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کی آواز اور ان کی جو ڈیمانڈ تھی چاہے کس کے ہاتھوں سے بھی ہوئی تو لیکن ہوا۔ ہماری اس علاقے میں بھی بہت اچھی خاصی پہاڑی آبادی ہے، اور پہاڑیوں کو آج جو ہمارا کینڈیڈیٹ ہے لکیلی وہ بھی پہاڑی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، تو میں تمام پارٹیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ بھی آج اپنے پہاڑی ساتھی کو، اور اس کی بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے اس میں جو اتساہ ملے، لیکن بدقسمتی ہے کہ نیشنل کانفرنس یا پی ڈی پی جو بھی سرکاریں میں تھی، سرکار جن کی رہی ہے ابھی تک یا کانگریس کی رہی ہے، انہوں نے کبھی اس کو ہونے نہیں دیا۔ تھینک یو سر۔ الحمدللہ دیر آئے درست آئے، کیا کس نے نہیں کیا ہم اس پہ نہیں جائیں گے، لیکن ہوا۔ اب آج میں کہتا ہوں کہ پہاڑیوں کو آگے آنا چاہیے، کیونکہ اب ان کو حق بھی ملا ہے اور اپنے پہاڑی ساتھی کو ساتھ دینا چاہیے۔